आबने हुर्मुज़ के कुछ हिस्सों में सुरंगों का खदशा। ईरान ने आबने हुर्मुज़ मुकम्मल बंद करने का ऐलान कर दिया। ईरानी पोर्ट्स एंड मेरी टाइम ऑर्गेनाइजेशन ने मुतबादल रास्ते मुतय्यन कर दिए। कहा कि आबने हुर्मुज़ से गुजरने के लिए पाकिस्तान इनकलाब से ताउन करना होगा। अमरीकी जरीदे के मुताबिक ईरान ने योमिया 12 जहाज़ों को हुर्मुज़ से गुजरने की इजाज़त देने का फैसला किया है। जहाज़ों से टोल वसूल होगा। ईरान ने मुसालिहतकारों को आगाह कर दिया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का गैर मुतवक्के सूरत हाल पर ईरान पर दोबारा हमलों का इंदिया। अमरीकी अफवाज को हतमी माहिदे पर पहुंचने तक ईरान के इर्द गिर्द रहने का हुक्म। ट्रुथ सोशल बयान में कहा, अमरीकी बहरी और हवाई जहाज और फौजी अमला इजाफा गोला बारूद हथियार और उसके लिए दरकार हर चीज़ के साथ ईरान के आस पास मौजूद रहेंगे। किसी भी वजह से सूरत हाल गैर मुतवक्के हुई तो दोबारा हमले शुरू हो जाएंगे। इसराइल की हट दरमियां बरकरार। अमन माहिदे को सबूटाज करने की कोशिशों पर लेबनान में ताबड़तोड़ हमले। बमों की बारिश कर दी। 10 मिनट में 60 मुकामात पर 100 से ज़ायद हमले किए। लेबनानी वजारत सेहत के मुताबिक हमलों में 254 से ज़ायद शहरी शहीद और 800 से ज़ायद जख्मी हुए। लेबनान ने आज मुल्क भर में यौम सोग का ऐलान कर दिया। दूसरी जानिब अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस का कहना था, लेबनान सीज फायर का हिस्सा नहीं, ईरान पर पाबंदियां कम कर सकते हैं। फ्रांस और स्पेन ने मुज़ाकरात में लेबनान को शामिल करने का मुतालबा कर दिया। फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन ने एक्स पर पैगाम में कहा, जंगबंदी तमाम मुहाज़ों बाशमूल लेबनान मुकम्मल तौर पर नाफिज होनी चाहिए। हस्पानी वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, नेतन्याहू का लेबनान पर हमला जंग शुरू होने के बाद सबसे शदीद हमला है। दूसरी जानिब तुर्क वज़ीर ख़ारजा हाकान फ़ैदान ने भी कड़ी तनकीद की। कहा, लेबनान पर बिलाजदाल और खौफनाक हमले इंसानी अलमिया को जन्म दे रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ के सरबराह वोल्कर टर्क ने भी लेबनान पर इसराइली हमलों को खौफनाक करार दिया। पाकिस्तान के लेबनान के खिलाफ इसराइली जारहियत की शदीद मज़म्मत। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इसराइली जारहियत के नतीजे में वसी पैमाने पर तबाही हुई। इसराइली इक़दामात खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के क़याम की बैनुल-अक़वामी कोशिशों को नुकसान पहुँचा रहे हैं। आलमी बरादरी से लेबनान के खिलाफ इसराइली जारहियत के खात्मे के लिए फौरी और ठोस इक़दामात करने की अपील। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का टेलीफोनिक राब्ता। खित्ते में अमन के लिए किरदार की तारीफ की। ईरानी सफारत खाना के मुताबिक अब्बास अराग़ची ने खित्ते में जंग के खात्मे के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा। अब्बास अराग़ची ने इसराइल की और ईरान लेबनान में जंग बंदी की खिलाफ वर्जियों पर भी गुफ्तगू की। दूसरी जानिब ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने एक्स पर जारी पैगाम में लिखा कि ईरान और अमरीका के दरमियान जंग बंदी की शराइत वाज़ेह और दो टोक हैं। दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात की बड़ी बैठक के लिए तैयारियां जारी। गैर मुल्की वफूद की आमद के बाइस वफाकी दारुल हुकूमत में आज और कल छुट्टी है। मेहमानों के इस्तकबाल समेत रिहाइश के इंतज़ाम मुकम्मल कर लिए गए। गैर मुल्की मेहमानों को एयरपोर्ट से लाने और ले जाने के लिए ट्रैफिक रूट्स भी मुतय्यन कर दिए गए। जुड़वा शहरों में चलने वाली मेट्रो बस सर्विस भी महदूद कर दी गई। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से अमरीकी सफ़ीर नेटली बेकर की मुलाकात हुई। मशरक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल पर बातचीत की। मुलाकात में कल इस्लामाबाद में होने वाली आला सतह के मुज़ाकरात पर भी तबादला ख्याल किया। मुज़ाकरात के इंतज़ामात के हवाले से तफसीली बातचीत। अमरीकी सफ़ीर ने पाकिस्तान के मुखलिसाना किरदार को सराहा। पाकिस्तान की सालसी पर भारत की खामोशी। मोदी पाकिस्तान को तन्हा करना चाहते थे मगर खुद ही तन्हा हो गए। बीबीसी न्यूज़ ने भी मोदी को आईना दिखा दिया। बीबीसी के मुताबिक भारत ने पाकिस्तान को सालसी को नजरअंदाज करके खुद को
سفارتی طور پر مزید کمزور کیا ہے۔ عالمی بحران میں پاکستان فعال اور بھارت غیر مؤثر کردار میں محدود دکھائی دیا۔ دوسری جانب بھارتی میڈیا اور تجزیہ کار بھی پاکستان کے کردار کو تسلیم کرنے لگے۔ حکومت کی جانب سے بجلی مہنگی ہونے پر ملتان کے عوام کا شدید رد عمل۔ فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں کیا جانے والا اضافے کی وصولی اپریل کے بلوں میں ہوگی۔ شہری کہتے ہیں پیٹرول پہلے ہی مہنگا ہے، اب بجلی کے نرخوں میں مسلسل اضافہ ناقابل برداشت ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا انتظار کرتے شہریوں کو بجلی کی قیمتوں میں اضافے کا جھٹکا۔ مہنگی بجلی مزید مہنگی کر دی، بہاولپور کے صارفین پریشان، کہتے ہیں پنکھا بھی سوچ کر چلانا پڑے گا۔ ادھر ڈی جی خان کے شہری اور دکاندار بجلی کی قیمتوں میں اضافے پر پریشان، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ فوری واپس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ سرگودھا میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری، شہری پریشان۔ دیہی علاقوں میں 12 سے 14، شہری علاقوں میں 8 سے 10 گھنٹے بجلی غائب، بھاری بل دیتے ہیں مگر بجلی نہیں آتی، شہریوں کا شکوہ۔ 150 لیٹر ڈیزل ہے ملتان سے ہرون آباد کا، اب کتنے کا ہو گیا؟ 78,000 روپیہ کا ہو گیا۔ جہاں سے ہماری دیہڑی بھی جانی ہے، ہمارے کلینڈر کی بھی ہے، ڈرائیور کی بھی ہے، لاکھ روپیہ خرچہ ہے۔ اب 78,000 بھائی خرچہ نہیں نکلتا، مہربانی کرو حکومت سے، شہباز شریف سے۔ چشتیاں پبلک ٹرانسپورٹ کا پہیہ رکنے کے دہانے پر وابستہ ہزاروں لوگوں کے چولہے بند ہونے کا خدشہ۔ ٹرانسپورٹرز کہتے ہیں ملتان سے ہرون آباد کا ڈیزل 78,000 کا ہے، کیسے پورا کریں؟ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم کی جائیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا ملتان کے شہریوں کو تحفہ، حالیہ پیٹرول کرائسس میں عوامی ریلیف کے لیے 35 فری بسیں چلا دی گئیں۔ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر نے جنرل بس اسٹینڈ پر فری ٹرانسپورٹ سروس کا افتتاح کیا۔ کمشنر عامر کریم خان اور ڈپٹی کمشنر محمد نعمان صدیق بھی افتتاح میں شریک ہوئے۔ سیکریٹری RTA محسن نثار نے 35 بسوں کے روٹس بارے بریفنگ دی۔ فوڈ اتھارٹی کا بہاولپور میں بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن، 5,500 لیٹر مشروبات، مختلف مسالے جات کے 15,000 ساشیز طلب کیے گئے۔ ادھر فوڈ اتھارٹی کا فتح پور ٹول پلازہ کے قریب ویئر ہاؤس پر چھاپا، 600 لیٹر ایکسپائرڈ مشروبات طلب، یونٹ مالک کو 50,000 روپے جرمانہ عائد۔ رحیم یار خان میں عازمین حج کے لیے ایک روزہ تربیتی ورکشاپ، دارالحجاج ویلفیئر ٹرسٹ کے زیر اہتمام 340 عازمین حج میں حصہ لیا۔ ماسٹر حج ٹرینرز نے مناسک حج اور عمرہ پر جامع تربیت دی، طواف، سعی اور عمرہ کے مکمل طریقہ کار پر تفصیلی لیکچرز۔ مظفر گڑھ کے فیاض پارک میں پھولوں کی نمائش کا پہلا روز، مختلف اقسام کے خوبصورت رنگ برنگے پھول دلوں کو لبھانے لگے۔ گلاب، چنبیلی، کنول کے پھول شہریوں کی توجہ کا مرکز، پھولوں کی بھینی بھینی خوشبو سے ذرا ذرا مہک اٹھا۔ PSL 11 کا میلہ جاری، اسلام آباد یونائیٹڈ کا ٹاس جیت کر لاہور قلندرز کا خلاف فیلڈنگ کا فیصلہ، لاہور قلندرز کی بلے بازی جاری، کراچی کنگز اور پشاور زلمی شام 7 بجے آمنے سامنے ہوں گے۔ اور سمینہ پیرزادہ کو سالگرہ مبارک، پاکستان کی نامور اداکارہ سمینہ پیرزادہ 71 سال کی ہو گئیں۔ سنجیدہ اور باوقار کردار سمینہ پیرزادہ کی پہچان بنے، ہر کردار میں حقیقت کا رنگ بھرا۔